تو नाज़रीन कराम, जहाँ तक असनाफ़ नसरी और शेरी का सवाल है, तो जब भी आप उसका तारीख़ी मुताला करेंगे तो यकीनन इसी नतीजे पर पहुँचेंगे कि जितनी भी क्लासिकी अदबियात हैं उर्दू की, ख़्वाह वो नस्र की हों या शायरी की, वो अरबी और फ़ारसी रिवायतों के साए में परवान चढ़ती आई हैं। कसीदे का ज़िक्र हो गया, मरसिये पर गुफ्तगू कर लीजिए, रुबाई को देख लीजिए। उमर ख़य्याम की रुबाइयाँ बहुत मशहूर हुईं, उसी के असर से उर्दू शायरी में भी रुबाइयों ने अपना मुकाम व मर्तबा मुतय्यन किया। और उसके अलावा जहाँ तक नस्र का सवाल है, फ़िक्शन में देखिए तो हमारे यहाँ क्लासिकी नस्र में फ़िक्शन के तहत दास्तानें आती हैं, तो दास्तानों का पूरा पूरा जो सरमाया है वो फ़ारसी के ज़ेर असर आया है। फ़ारसी में बड़ी सारी दास्तानें, यूसुफ़ ज़ुलेखा, लैला मजनू, शीरीं फ़रहाद वग़ैरह वग़ैरह लिखी गई थी। एक किताब है प्रोफ़ेसर नूरुल हसन अंसारी की, फ़ारसी की दिलकश दास्तानें, ये तर्जुमा है दास्तान हाय दिल अंगेज़ का, जो एक फ़ारसी के राइटर ने लिखी थी। तो कहना ये चाह रहा हूँ कि कोई भी नसरी या शेरी सिन्फ़ हो, उसकी सरहदें या उसका मरजओ मावा जो है, उसकी उसकी आखिरी पनाहगाह जो है, वो हमको मिलती है अरबी और फ़ारसी में। यही सूरत हाल खतूत के साथ भी हुआ है ना। खतूत के सिलसिले में हम लोगों ने ये बात डिस्कशन में आई थी हम लोगों के, कि किस तरह से अरबी ज़बान व अदब में या इस्लामी दौर हुकूमत में खतूत का बहुत तेज़ी के साथ रिवाज हुआ। और चूँकि इस्लाम का तबलीग व इशाअत के वसीले से उसका एक दायरा अचानक बहुत बढ़ सा गया था। फिर जब इस्लामी फतूहात का दायरा वसी से वसीतर होता गया, तो उसमें मुल्की इंतज़ाम व इंसराम के लिए भी मकातीब की ज़रूरत का एहसास हुआ। और इस बुनियादी ज़रूरत ने मकतूब नगारी को बहुत फ़रोग़ दिया। यकीनन मकतूब की कई अक़साम हो सकती हैं, लेकिन उस दौर में जो भी खतूत लिखे गए, ख़ास तौर से जो सरकारी अहकामात और फ़रामीन होते थे, उसमें ज़बान व अदब का, उसमें फ़साहत व बलागत का, और उसमें मकतूब अलैह का और उसके मुकाम व मर्तबे का बड़ा ख़याल रखा जाता था। फिर जब ईरान तक इस्लामी फतूहात का सिलसिला फैला, तो फ़ारसी के असर अरबी ज़बान व अदब में भी कुछ तकल्लुफ़ात शामिल होते चले गए। फ़ारसी यानी ईरानी लोग ज़हनी तौर पर बहुत नस्तालीक़ और बहुत पुरतकल्लुफ़ मिज़ाज रखते हैं, और उसी की वजह से उनकी उनकी हर अदा में, उनके हर काम में एक ख़ास किस्म का तसन्नुअ, एक ख़ास किस्म का तकल्लुफ़, एक ख़ास तरह की नस्तालिक़ियत मौजूद होती है। तो फ़ारसी ज़बान ने जब अरबी ज़बान पर अपने असरात मुरत्तब किए, ये असर लेने और देने का सिलसिला दो तरफ़ा था। लेकिन जब ये मकातीब या ये इंशा का ये सिलसिला जब दराज़ हुआ फ़ारसी ज़बान व अदब तक, तो और ख़ास तौर पर जब हम लोग हिंदुस्तान की फ़ारसी में देखते हैं, तो हमको ये अंदाज़ा लगता है कि किस तरह से पुरतकल्लुफ़ अंदाज़ बयान इख्तियार किया गया था। एक बहुत मुख्तसर सा वाक़या है कि एक ख़त ऐसा भी लिखा गया था जो मुश्तमिल था 70 सतरों पर, और उसका बहुत सीधा सा और साफ़ सा मफ़हूम सिर्फ़ इतना था कि ख़त मिल गया और सब खैरियत है। तो इससे भी एक अंदाज़ा लगता है कि किस तरह से फ़ारसी में तकल्लुफ़ात का और अदब आदाब का और अलक़ाब व आदाब का और दूसरे जो रसूम व रिवाज थे, दूसरे जो सनाए लफ्ज़ी और मानवी का जो पूरा एक अंदाज़ था, वो किस तरह से बहुत पाबंदी के साथ बरता जाता था। कहना ये चाह रहा हूँ कि उर्दू खतूत नगारी फ़ारसी मकतूब नगारी के
سائے تلے آگے بڑھتی ہے، سائے تلے آگے بڑھتی ہے۔ اور مغلیہ دور کا جب زوال شروع ہوا اور جب فارسی بھی سرکاری زبان کی حیثیت سے اپنی اہمیت کھونے لگی، تو پھر ہندی زبان یعنی ریختہ میں یعنی اردو میں خطوط نگاری کے سلسلے کا آغاز ہوا۔ اس خطوط نگاری کی جو اردو میں روایت ہے، اس کے ایک بہت بڑے ستون مرزا غالب مانے جاتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ مرزا غالب ایک شاعر کی حیثیت سے، بادشاہ وقت کے استاذ کی حیثیت سے، ایک مشہور غزل گو کی حیثیت سے، اور ایک جدت پسند قصیدہ نگار کی حیثیت سے لافانی شہرت کے مالک ہیں۔ نثر میں ان کا کارنامہ نثر میں ان کا کارنامہ خطوط ہے، اور یہ خطوط دو مجموعوں کی شکل میں ہمارے سامنے ہیں۔ ایک مجموعہ ان کا عود ہندی کے نام سے، اور دوسرا مجموعہ اردو معلیٰ کے نام سے شائع ہوا۔ عود ہندی، عود لکڑی کو کہتے ہیں، خوشبودار لکڑی، تو عود ہندی، ہندی یہاں پر اردو کے معنی میں استعمال ہے، کیونکہ عہد غالب تک ہندی کا لفظ اردو کے لیے مستقل طور سے استعمال میں رہا تھا۔ ہندی تھا، ہندوی تھا، ریختہ تھا، اس طرح کے الفاظ، مختلف الفاظ رائج تھے، مفہوم اس کا اردو لیا جاتا تھا۔ تو اس طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ عود ہندی کا جو ترجمہ ہوگا وہ ہوگا ہندوستانی لکڑی کی خوشبو، یا ہندوستان کی خوشبودار لکڑی، عود اور خوشبودار لکڑی کو کہتے ہیں۔ تو اس سے یہ دکھلانا مقصد ہے کہ فارسی کا جو ذائقہ تھا، فارسی انشاء کا یا فارسی مکاتیب کا جو ایک امتیازی پہلو تھا، وہ ایک خوشبو بن کر کے اردو میں بھی داخل ہو چکا ہے۔ دوسرے مجموعے کا نام تھا اردو معلیٰ۔ اردو ہندی غالب کی زندگی میں شائع ہو کر کے سامنے آ گیا تھا، اور اردو معلیٰ جو ہے ابھی پریس میں تھا کہ غالب اس جہان فانی سے سفر آخرت پر روانہ ہو گئے، اور تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ اردو معلیٰ غالب کی وفات کے 19 دن کے بعد منظر عام پر آیا۔ تو اس طرح سے غالب کے اردو خطوط کے دو مجموعے ہیں، عود ہندی اور اردو معلیٰ۔ انہی دونوں خطوط کے مجموعوں کی بدولت غالب اردو کے بڑے مکتوب نگار، سب سے بڑے مکتوب نگار یا بڑے نثر نگار کے طور پر ہمارے سامنے آتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا غالب نے اردو مکتوب نگاری کا آغاز کیا؟ کیا غالب سب سے پہلے مکتوب نگار تھے اردو کی حد تک؟ اس کا جواب نہیں میں ہے۔ نہیں میں اس لیے، حالانکہ ایک اسکالر ہیں مولانا حامد حسن قادری صاحب، انہوں نے اپنی کتاب میں اس بات پر اصرار کیا ہے کہ غالب اردو مکتوب نگاری کے موجد اور بابا آدم ہیں۔ تاریخی طور پر یہ بات درست نہیں ہے، کیونکہ ایک دوسری کتاب جو مکاتیب غالب کے نام سے مولانا عرشی صاحب نے، امتیاز علی عرشی صاحب نے، خود مولانا الطاف حسین حالی نے، اور ایک اور اسکالر ہیں مولانا غلام رسول مہر صاحب، ان تمام لوگوں نے کچھ اس طرح کی رائے ظاہر کی ہے کہ اولیت کا صحرا غالب کے سر باندھنا مناسب نہیں ہے۔ یہ میں مفہوم بتلا رہا ہوں، سب کی رائے الگ الگ ہے، لیکن میں مفہوم بتلا رہا ہوں۔ مولانا حالی نے یادگار غالب میں لکھا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ غالب نے 1850 کے آس پاس اردو میں خط لکھنا شروع کیے۔ یہ جو 1850 والی بات ہے، کم و بیش چھوٹے بہت معمولی اختلاف کے ساتھ زیادہ تر لوگوں نے اس کو تسلیم کیا ہے، اور 1850 سے پہلے کا جو خط غالب کا دستیاب ہوا ہے وہ شک کے دائرے میں آتا ہے۔ لنگی والا خط ہے تو وہ شک کے دائرے میں آتا ہے۔
वो 1848 वगैरह का लिखा हुआ है। तो कहने का ये मतलब है कि अगर उस खत को तस्लीम कर लिया जाए तो 1848, और अगर मौलाना हाली की राय तस्लीम कर ली जाए तो 1850 के आसपास से गालिब ने उर्दू में खतूत नगारी का आगाज़ किया था। उसके उसकी कुछ और वजहें थी, उस पर हम लोग फिर बाद में ज़िक्र करेंगे कि उसके असबाब व मुहर्रिकात क्या थे। दो तीन लोगों का ज़िक्र गालिब के साथ कर देना ज़्यादा मुनासिब है। गालिब के खतूत से पहले दो तीन ऐसे खतूत के मजमूए हैं जो मंजर आम पर तो नहीं आए, जो छप तो नहीं सके, जो शाये तो नहीं हो सके, लेकिन वो लिखे गए थे। एक फोर्ट विलियम कॉलेज में अंग्रेज़ था, उसके एक मुंशी थे, मुंशी मोहम्मद शाकिर। तो मंशात शाकिर के नाम से उन्होंने कुछ खतूत जो उर्दू में लिखे हुए थे उसको इकट्ठा कर दिया है। वो अभी कलमी सूरत में है, मुसव्वदा है, मखतूता है, अभी वो छपा नहीं है। तो उसमें 1822 1842 तक के खतूत मिल जाते हैं। उसके अलावा नवाबान कर्नाटक जो थे, मोहम्मद अली वालाजा, नवाब शकोहुल मुल्क, नवाब आज़मुल उमरा, ये तमाम यके बाद दीगरे कर्नाटक के बादशाह हुए थे। तो उन तमाम लोगों के खतूत का मजमुआ मकातीब आज़म जाह के नाम से कलमी नुस्खे की शक्ल में इंडिया ऑफिस लंदन में मौजूद है। और उसमें जो भी खतूत हैं उसमें अव्वलीन ख़त जो है वो 1822 का है। और उसकी ज़बान अगर आप देखेंगे तो उसकी ज़बान सादा और आसान कही जाएगी, बेतकल्लुफ़ नस्र कही जाएगी। मग अगरचे उसके अंदर अदबियत का पहलू कम है, हाँ, लेकिन जो इंसानी जो ख़त लिखने का बुनियादी मकसद होता है, यानी अपने आप को दूसरों पर ज़ाहिर करना और दूसरे के का हाल अहवाल दरियाफ़्त करना, और इस तरह से एक दूसरे से यगानगत और मोहब्बत का इजहार करना, खुलूस, इंसानी मोहब्बत और हमदर्दी और भाईचारा और मुआख़ात और मोहब्बत और यगानगत, इस तरह की जितनी चीज़ें हैं वो सब उन खतूत में हमको मिल जाती हैं। कुछ हुकूमत और सरकार का के नज़्म व नसक़ का भी उसमें ज़िक्र है, कुछ महल्लात की साजिशों का भी उसमें बयान किया गया है। कहना ये चाह रहा हूँ कि वो पूरी तरह से अगरचे अदबी खतूत के ज़ुमरे में नहीं रखे जाएँगे, लेकिन उसके बावजूद उसकी तारीख़ी अहमियत से हम इनकार नहीं कर सकते। तो इस तरह के दो खतूत के मजमूए हैं, एक का नाम है मंशात मोहम्मद शाकिर, जो फोर्ट विलियम कॉलेज के एक अंग्रेज़ के खतूत का मजमुआ है, कलमी है, और दूसरा नुस्खा है मकातीब आज़मजा, जो कर्नाटक और मैसूर के इलाके में जनूबी हिंदुस्तान की जो हुकूमतें थीं उस इलाके में वो लिखा है, और उसका नुस्खा जो है वो कलकत्ते में है, वो लंदन में है। एक और दो और लोगों का ज़िक्र करना इस सिलसिले में ज़रूरी मालूम होता है। एक तो लखनऊ का, और दूसरे एक गालिब के बहुत करीबी दोस्त थे, ख्वाजा ग़ुलाम गौस बेख़बर। बेख़बर के भी खतूत शाये हो चुके हैं इंशाए बेख़बर के नाम से, और अ, वो तकरीबन गालिब के खतूत के आस-पास ही उसकी भी तहरीर का ज़माना है। मिर्ज़ा रजब अली बेग सुरूर गालिब के हमअस्र थे, और उन्होंने बड़ी पुरमशक्क़त ज़िंदगी गुज़ारी। लखनऊ रहे, कानपुर रहे, फिर लखनऊ वापस आए। 1856 में जब हालात ख़राब हो गए तो बनारस चले गए, और बनारस ही में उनका इंतकाल हो गया। तो इंशाए सुरूर के नाम से उनके खतूत का मजमुआ है, और जिसमें उन्होंने बहुत पुरतकल्लुफ़ ज़बान में, हालांकि उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि बहुत अ, अ, बुढ़ापे की कमज़ोरी का ये आलम है कि दो चार जुमले भी ठीक ठाक नोके कलम से निकल नहीं सके। बहुत परेशानी के आलम में यह ख़त लिखता हूँ, लेकिन उस परेशानी के आलम में भी लखनवी मिजाज की ये देन थी कि जो आम जुमले, जो बग़ैर गौर व फ़िक्र के भी जुमले लिखे जाते थे,
تو اس میں مرصع نگاری اور اس میں مقفع اسلوب حاوی رہتا تھا۔ تو جب ہم لوگ رجب علی بیگ سرور کے خطوط کا مطالعہ کریں گے تو اس میں بھی یہ چیزیں ہم کو نظر آئیں گی۔ تو کہنے کا یہ مطلب ہے کہ اس کے علاوہ جب 1856 میں نواب واجد علی شاہ قید کر کے مٹیا برج یعنی کلکتے بھیج دیے گئے، تو وہاں سے انہوں نے اپنی بیگمات کو خط لکھے تھے، اور یہاں جو ان کی بیگمات رہ گئی تھیں، ان بیگمات نے بھی بادشاہ کو خط لکھے تھے اور لکھوائے تھے۔ تو یقینی طور پر یہ واجد علی شاہ کے جو خطوط ہیں وہ 1856 کے بعد کے ہیں، اس لیے وہ ہماری بحث کا مقصد نہیں ہے، وہ ڈسکشن کا حصہ نہیں ہے، کیونکہ وہ 1850 کے بعد کا ہے۔ یقینی طور پر غالب کے خطوط اس وقت منظر عام پر آ چکے تھے، اور اور اس کا کچھ بہت زیادہ مطلب نہیں رہ جاتا ہے تاریخی نقطۂ نظر سے۔ مگر ہاں، جب بھی اردو خطوط نگاری کا ذکر کیا جائے گا تو اس میں ان بیگمات کے خطوط کا اور واجد علی شاہ کے خطوط کا ذکر ضرور ہوگا، کیونکہ اس میں واجد علی شاہ کی شخصیت اور اس کے عناصر ترکیبی اور ان کے مزاج و ماحول اور عوام کے ساتھ بادشاہ کا رشتہ کیا تھا، بادشاہ اپنے بیگمات سے کس درجہ ان سے اور لگاؤ رکھتے تھے، بیگمات اس خراب حالت میں بھی اپنے جان عالم یعنی واجد علی شاہ سے کس درجہ محبت کا اظہار کرتی تھیں، سوکنوں کا آپس میں جو جلاپا ہوتا ہے، سوکنوں کا جو آپس میں ایک تلخ رشتہ ہوتا ہے، اس کا بیان ہے۔ کہنا یہ چاہیے کہ جو بہت نجی قسم کی باتیں ہیں وہ ان خطوط میں موجود ہیں، اس لیے دوسرے نقطۂ نظر سے یقیناً وہ خطوط مطالعے کی چیز ہیں، لیکن جہاں تک تاریخی تقدم یعنی سب سے پہلے خطوط لکھے کون گئے تھے، اس میں واجد علی شاہ اور بیگمات کے یہ خطوط شامل نہیں ہوں گے۔ البتہ خواجہ غلام غوث بے خبر کے خطوط کا مجموعہ جو انشاء بے خبر کے نام سے سامنے آیا، یقیناً اس میں ایک دو خطوط ایسے ہیں جو 1842 کے لکھے گئے ہیں۔ تو اگر اس طرح سے دیکھا جائے تو یقینی طور پر ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں اس سوال کے جواب میں کہ کیا اردو خطوط نگاری کے آغاز کا صحرا غالب کے سر ہے، تو اس کا جواب بہت یقین اور اعتماد کے ساتھ دیا جا سکتا ہے کہ نہیں، غالب کو اردو خطوط نگاری کے آغاز کا کریڈٹ تو نہیں دیا جا سکتا، البتہ دوسری خصوصیات اور دوسرے امتیازات جس کی بدولت اردو اردو کی یہ کمزور نثر اچانک راتوں رات ایک ادبی صنف کے طور پر سامنے آئی، اس میں یقیناً غالب کی خدمات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ تو جس طرح سے غالب ایک بہت مختصر سے دیوان کی بدولت اردو غزل کے بڑے شاعر شمار کیے جانے لگے، اور جس طرح سے چند قصائد کی بدولت انہوں نے قصیدے کے میدان میں بھی اپنا نام پیدا کیا، خطوط کے دو مجموعے عود ہندی اور اردو معلیٰ کی بدولت مرزا غالب اردو نثر نگاری اور خاص طور پر اردو مکتوب نگاری کے ایک بڑے ستون کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اگلا سوال یہ ہے کہ آخر وہ کون سے اسباب و محرکات تھے، چونکہ سرکاری زبان ابھی فارسی تھی، ہے نا۔ 1835-36 میں، کچھ لوگوں نے 1832 کا بھی ذکر کیا ہے، اردو سرکاری زبان کی حیثیت سے تسلیم کر لی گئی تھی، ہے نا۔ تو کہنے کا یہ مطلب ہے کہ جیسے جیسے عہد مغلیہ جس طرح سے رفتہ رفتہ مغلیہ سلطنت زوال پذیر ہوتی جا رہی تھی، فارسی کی حاکمیت اور اس کا رعب و دبدبہ بھی کم ہوتا جا رہا تھا، ہے نا، اور اس کے بدلے جو ایک عوامی رابطے کی زبان یعنی اردو تھی وہ بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی۔ تو جس طرح سے شاعروں نے فارسی شاعری چھوڑ کر کے اردو میں اپنے خیالات کا اظہار کرنا شروع کر دیا تھا، اسی طرح سے نثر نگاروں نے بھی اردو نثر کو اپنایا، اور بہت جلد اردو نثر مذہبی نثر کے اسلوب سے ہٹ کر کے ادبی اسلوب کو اپنانے پر
مجبور ہو گئی اور بہت جلد اس نے کامیابی کے ساتھ ترقی کے زینے طے کیے۔ اردو خطوط نگاری، اردو داستان نگاری یا باقی دیگر اصناف کا مطالعہ اسی پس منظر میں کرنا چاہیے۔ ہلو